ताज़ी एप्लीकेशन वालों की होती है या SMS वालों की? जनाब आज एप्लीकेशन वालों को इनाम मिलेगा अब्दुल कादिर और आपकी आईडी है 94800। आप जब भी जवाब देते हैं ऑनलाइन तो आपको एक आईडी नंबर आता है, उस नंबर को सेव कर लिया करें। अब्दुल कादिर भाई जिनका आईडी नंबर 94800 है, आपको मुबारक हो के आपको आपका नाम निकल आया है। आप हमें एड्रेस भेज दें, इंशाल्लाह इसी नंबर पर SMS कर दें तो इंशाल्लाह आप तक आपका तोहफा पहुंचाया जाएगा। अब नाजरीन से एक और सवाल करने जा रहे हैं और वो सवाल क्या है, बाहर शरीयत किताब किस बुजुर्ग रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने तहरीर फरमाई है? आपने उन बुजुर्ग का नाम बताना है। स्क्रीन पर भी नंबर है और यही सवाल उम्मीद है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन पर भी पूछ लिया गया होगा तो आप उस पर भी जवाब दे दें। चलिए जनाब आप चलते हैं, चारों इस्लामी भाई से तारुफ लेते हैं। दाईं तरफ के इस्लामी भाई अपना नाम भी बताएंगे, क्या करते हैं भी बताएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद फारूक है और मेरा साइट में इंडस्ट्री है। जनाब साइट में इंडस्ट्री है। फारूक भाई आपको मरहबा कहते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं आपका तशरीफ लाए। जी मेरा नाम मोहम्मद हुसैन है, मैं एक चार्ट अकाउंटेंट हूँ और फाइनेंस के शोबे से वाबस्ता हूँ। फाइनेंस के शोबे से वाबस्ता हैं मोहम्मद हुसैन भाई। जी तीसरे इस्लामी भाई। मेरा नाम अहमद रज़ा तारी है और मैं साइड में होता हूँ और मैं पढ़ाई भी कर रहा हूँ। पढ़ाई भी कर रहे हैं और बिजनेस भी, शायद वालिद साहब के साथ बिजनेस में भी हाथ बटाते हैं। जी चौथे भाई। मेरा नाम सिराज रहमानी है और मैं जो है वो गारमेंट्स एसेसरीज की फील्ड से वाबस्ता हूँ। चले जनाब बहुत शुक्रिया आप चारों इस्लामी भाइयों का। अलग अलग फील्ड्स हैं, अलग अलग कारोबार हैं, ज़िंदगी के अलग शोबे हैं, मगर आज सबका सहरी आजमाइश एक साथ है। सवाल एक जैसे हैं, देखें जवाब कैसे देते हैं। आइए चलते देखते हैं कि आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। जी इल्म नूर है, इश्क के बोल समझाइए मगर इशारों से, मुकम्मल कीजिए अल्फाज बनाइए, मदनी गुलदस्ता दुरुस्त कीजिए। 7 सेगमेंट हैं। आइए चलते हैं पहले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है इल्म नूर है। दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों से, चारों इस्लामी भाइयों से 3-3 सवालात होंगे इस सेगमेंट में। सही जवाब पर 2 नंबर दिए जाएंगे। पहला सवाल करेंगे फारूक भाई से, हिसाबे कबर किस किस से नहीं होता? हिसाबे कबर 8 लोगों से नहीं होता। ठीक है। नबी, शहीद, ताउन में मरने वाला, ताउन में साबिर, छोटे बच्चे और जो रोज़ रात को सूरह मुल्क पढ़े, मरते वक्त कुल अल्लाहु अहद पढ़े और जुम्मे के दिन और रात मरने वाला। क्या बात है, 8 आपने सुना दिए जनाब। और कमाल की ये यूँ समझिए कि मालूमात है, मिरातुल मनाजी में है कि हिसाबे कबर 8 किस्म के लोगों पर, 8 शख्सों पर नहीं होता। गौर से सुने, नबी पर, शहीद पर, ताउन में मरने वाला, ताउन में सब्र करने वाला, छोटे बच्चे, जुमे के दिन या रात में मरने वाला, हर रात सूरह मुल्क पढ़ने वाला और मर्ज़े मौत में कुल हो वल्लाह पढ़ने वाला। हम ये हर रोज़ाना सूरह मुल्क तो पढ़ सकते हैं ना, जो चीज़ हमारे बस में है। हम अगर सूरह इखलास रोज़ाना पढ़ लें या सूरह मुल्क रोज़ाना पढ़ लें तो इंशाअल्लाह इस 8 की कैटेगरी में हमारा नाम भी आ जाएगा। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब, माशाअल्लाह। सवाल है हमारे हुसैन भाई से, रिज़ाए इलाही के लिए मुलाकात करने की क्या फजीलत है? रिज़ाए इलाही के लिए मुलाकात किया करो, क्योंकि जो अल्लाह की रज़ा के लिए मुलाकात करता है तो 70,000 फरिश्ते उसे मंजिल तक पहुंचाने साथ जाते हैं। क्या बात है, रिज़ाए इलाही के लिए मुलाकात करने वाले की फजीलत कितनी ज़्यादा है। लोग नॉर्मली किसी मतलब की वजह से मिलते हैं, कारोबार है या कोई मतलब है, फ़कत अल्लाह की रज़ा के लिए मुसलमानों से मोहब्बत के साथ मुलाकात के लिए जो जाता है, सुभान अल्लाह, 70,000 फरिश्ते उसे मंजिल तक पहुँचाने जाते हैं। क्या बात है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। चलें जनाब तीसरे इस्लामी भाई की तरफ चलेंगे, अहमद रज़ा। अहमद रज़ा ये बताइए, नमाज चाश्त की क्या फजीलत है? नमाज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने चाश की 12 रकातें अदा फरमाई, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में सोने का महल बनाएगा। क्या बात है, जन्नत में सोने का महल बनाएगा। चाश्त की 12 रकतें पढ़ी। नाजरीन कभी जिंदगी में एक बार तो चाश्त की 12 रकतें होनी चाहिए। उसका वक्त, फजर का वक्त ख़त्म होने के 20 मिनट के बाद जो वक्त होता है उसमें पहले इशराक अदा कर लें और एक बार चाश्त की 12 रकतें पढ़ लें। देर किस बात की, आज भी ये काम हो सकता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। किसी मोमिन पर जुल्म करने से मुताल्लिक हदीस पाक में क्या वईद आई है? हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मोमिन किसी मोमिन पर जुल्म करेगा तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला जो है वो उस जालिम से इंतकाम लेगा। अल्लाह अकबर। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐ लोगो अल्लाह ताला से डरो, खुदा की कसम जो मोमिन दूसरे मोमिन पर जुल्म करेगा तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला उस जालिम से इंतकाम लेगा। आज लोग जुल्म करते हुए सोचते हैं मेरा कौन बिगाड़ सकता है, मेरे बड़े ताल्लुकात हैं, सामने वाला तो बड़ा कमज़ोर है। ये ना समझिएगा,
مظلوم کے ساتھ رب کی رحمت ہوتی ہے، وہ دعا کرے تو وہ عرش تک جاتی ہے، اور قیامت کے دن ظالم کا گریبان ہوگا اور مظلوم کا ہاتھ ہوگا، اور اللہ مظلوم کے ساتھ ہوگا۔ ہمیں کبھی کسی پر زندگی میں ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ فاروق بھائی سے اگلا سوال، وہ کون سی 3 چیزیں ہیں جو غم و آلام کو دور کر دیتی ہیں؟ کسی دانا کا قول ہے کہ اللہ سے یہ 3 چیزیں ہوں تو غم و آلام کو دور کر دیتی ہیں: اللہ کا ذکر، اللہ کے دوستوں سے ملاقات، اور دانا لوگوں کی گفتگو کرنے دیں۔ کیا بات ہے، آج لگ بہت زیادہ کئی لوگ غمگین بھی ہوں گے، تو ان 3 چیزوں سے غم دور ہوتے ہیں۔ پہلی بات ہے اللہ کا ذکر، دوسری اللہ تعالیٰ کے دوستوں سے ملاقات، اور تیسری دانا حضرات کی گفتگو۔ عقل مندوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چاہیے، جو دانا ہوں تو انشاءاللہ اس سے بھی دل کا غم دور ہوتا ہے۔ جواب یہ بھی درست دے دیا ہے ماشاءاللہ۔ نماز اشراق پڑھنے کی فضیلت بیان کریں۔ حدیث پاک کا مضمون ہے کہ جس شخص نے نماز فجر باجماعت پڑھی اور ذکر خدا کرتا رہا یہاں تک کہ آفتاب بلند ہو جائے اور پھر 2 رکعتیں پڑھے تو اللہ تعالیٰ اسے پورے حج اور عمرے کا ثواب عطا فرمائے۔ چلیں جناب، اشراق کی فضیلت بھی آ گئی ہے۔ فجر کا وقت ختم ہونے کے 20 منٹ کے بعد 2 رکعت نفل اشراق کی پڑھ لے، اللہ اکبر، تو اسے پورے حج اور عمرے کا ثواب ملے گا۔ ہاں، اس میں ایک اور یوں سمجھے ایڈیشن یہ ہے کہ فجر کے بعد ذکر و اذکار کرتا رہے یہاں تک کہ یہ وقت ہو جائے، تو سبحان اللہ یہ ضرور کرنا چاہیے۔ آج کل موقع بھی ہے، فجر بھی ہم پڑھتے ہیں تو تھوڑا سا عبادت کر لیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، وہ 20 منٹ میں پھر احتیاط کریں، ذکر و اذکار کریں، تلاوت بہتر ہے نہ کریں، اور پھر اس کے بعد آپ اشراق پڑھ لیں، پھر چاش پڑھ لیں، تو سبحان اللہ جواب درست دے دیا ہے۔ چلیں جناب، اب چلتے ہیں ہم پھر فاروق بھائی کی طرف۔ اللہ نے مخلوق کی تقدیر، اب آپ کی طرف جائیں گے احمد رضا۔ اللہ نے مخلوق کی تقدیریں آسمان و زمین کی پیدائش سے کتنے برس پہلے لکھی؟ اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی تقدیریں آسمان و زمین کی پیدائش سے کم و بیش 50,000 سال پہلے لکھی۔ 50,000 برس پہلے آسمان و زمین کے بنانے سے، پیدائش سے 50,000 سال پہلے اللہ نے مخلوق کی تقدیریں لکھی۔ میرے رب کی کیا شان ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ بتائیے 100 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے 100 مرتبہ کلمہ طیبہ کا ورد کیا تو قیامت کے دن اللہ پاک جب اسے اٹھائے گا تو اس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح چمکتا ہوگا، اور اس سے افضل عمل کسی کا نہیں اٹھایا جائے گا سوائے اس کے جو اس کی مثل پڑھے یا اس سے زیادہ۔ 100 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھنے والے کا چہرہ قیامت کے دن 14ویں کے چاند کی طرح چمکتا ہوگا۔ سبحان اللہ، پھر کیوں نہ ہم کلمہ طیبہ کو اپنا ورد بنائیں؟ جواب درست دے دیا، سبحان اللہ۔ چلے جناب، پھر آئیں گے فاروق بھائی کی طرف۔ اشراق و چاشت کی بات تو ہوئی، لیکن ذرا تفصیل سے بتائیں کہ اشراق و چاشت کا وقت شروع کب ہوتا ہے اور ختم کب ہوتا ہے؟ فجر کی نماز طلوع آفتاب کے 20 سے 25 منٹ کے بعد زوال کبریٰ تک اشراق و چاشت کا وقت ہوتا ہے۔ پہلے اشراق کی نماز ہوتی ہے، پھر چاشت کی نماز ہوتی ہے۔ نماز اشراق کے فوراً بعد بھی چاہیں تو نماز چاشت پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ یاد رہے کہ فجر کا وقت ختم ہوا اور اس کے 20 یا 25 منٹ کے بعد آپ پڑھ سکتے ہیں، اور زہوہ کبریٰ جس کو زوال کا وقت کہتے ہیں اس کے درمیان جو ہے یہ اشراق و چاشت کا وقت رہتا ہے۔ یعنی اس سے یہ بھی سیکھنے کو ملا کہ اگر کوئی شخص فجر کے بعد اتنی دیر نہیں جاگ سکتا تو وہ اگر صبح مثال کے طور پہ آج کل 10-11 بجے اٹھ جاتا ہے، 10 ساڑھے 10 بجے اٹھ جاتا ہے، زوال کا ٹائم دیکھ لے، اور زوال کے وقت سے پہلے اگر وہ اٹھتا ہے کام کاج پر جانے کے لیے تو وضو کر کے اشراق و چاشت اس وقت بھی پڑھے جا سکتے ہیں۔ اگر یہ پتہ ہو تو کتنی ساری نیکیاں ہم اسے لوٹ سکتے ہیں۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ جی، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کے بچوں سے اپنے لیے کیا دعا کرواتے تھے؟ امیر المؤمنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کے بچوں سے اپنے لیے دعا کرواتے کہ دعا کرو کہ عمر بخشا جائے۔ ہائے ہائے، عاجزی بھی دیکھیں، انداز بھی دیکھیں۔ آج امیر اہل سنت میں یہ جھلک نظر آتی ہے کہ بچوں کی ویڈیوز آ رہی ہیں، وہ کال کر کے کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ ہمارے مرشد کو بخش دے۔ شاید کسی کے ذہن میں سوال بھی آتا ہو کہ چھوٹے چھوٹے بچے سے کیوں دعا کروائی جا رہی ہے؟ یہ اللہ والوں کا طریقہ کہ مدینے کے بچوں سے حضرت عمر فاروق یہ دعا کراتے کہ دعا کرو عمر بخشا جائے، کیونکہ وہ بچے نابالغ ہوتے ہیں، ان کے اکاؤنٹ میں گویا گناہ نہیں ہوتا۔ آپ کے گھر میں بھی اگر بچے ہوا کریں تو ان سے اپنے لیے مغفرت کی دعا کرائیں، اللہ راضی ہو جائے یہ دعا کرائیں۔ جناب جواب بالکل درست دے دیا ہے ماشاءاللہ۔ اچھا، مظلوم کی بد دعا سے متعلق حدیث پاک میں کیا آیا؟ حدیث پاک میں ہے کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو، کیونکہ مظلوم اللہ تعالیٰ سے اپنا حق مانگتا ہے اور اللہ تعالیٰ کسی حقدار کو اس کے حق سے منع نہیں فرماتا۔ ہائے ہائے، مظلوم جب اللہ سے حق مانگتا ہے اور اللہ تعالیٰ کسی حقدار کو اس کے حق سے منع نہیں کرتا، وہی بات آ گئی کہ مظلوم جب ہاتھ اٹھاتا ہے نا ناظرین، پھر یہ نہ سمجھے وہ اکیلا ہے، اب اس کا کام بننا ہے اور ظالم نے تباہ ہونا ہے۔ بلکہ میں یہاں ایک بات اور عرض کروں گا
زندگی ایسی نہ گزاریں کہ کسی کا حق دبا لیں, کسی کو تکلیف دیں. کبھی زندگی میں ایسا ہونا آپ کو کہ سب کچھ اچھا تھا اور آہستہ آہستہ بگڑنے لگ گیا ہے. صحت بھی اچھی تھی, کاروبار بھی اچھا تھا, فیملی میں بھی خوشیاں تھیں, اور اچانک ایک ایک کر کے چیزیں خراب ہونے لگ رہی ہیں. کاروبار بھی ڈیمولش ہو رہا ہے, فیملی میں بھی دوریاں ہو رہی ہیں, صحت بھی اچھی نہیں ہے. تو پھر ریئلائز کریں کہ کسی کا دل تو نہیں دکھا دیا, کسی کی ہائے تو نہیں لے لی, کیونکہ جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو پھر بربادی آتی ہے. اللہ پاک ہمیں ایسی زندگی گزارنا نصیب فرمائے کہ ہائے نہ لگے بلکہ لوگوں کی دعائیں ملا کریں, لوگوں کی خیر خواہی کرتے ہوئے زندگی گزاریں. جواب درست دے دیا جناب, ماشاءاللہ. اب چلیں گے ہمارے بھائی کی طرف, اور یہ آخری سوال ہے آج کے سیگمنٹ کا. زمین کے کسی حصے یا ٹکڑے پر سجدہ کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ جو بندہ زمین کے کسی حصے پر سجدہ کرے گا تو قیامت کے دن وہ ٹکڑا اس کے لیے گواہی دے گا, اور جب وہ مومن بندہ مرتا ہے تو وہ ٹکڑا اس کے لیے روتا ہے. ہائے ہائے, جب بندہ زمین پر سجدہ کرتا ہے, جس پیس آف لینڈ پر, تو وہ ٹکڑا زمین کا اللہ کی بارگاہ میں گواہی دے گا کہ مولا اس نے مجھ پر سجدہ کیا. جب بندہ مر جاتا ہے تو وہ حصہ زمین کا اس کی یاد میں گویا یا اس کے لیے روتا ہے. اب یہاں وہ لوگ سوچیں جو زمین کو اپنے گناہوں کا گواہ کرتے ہیں. پاکستان سے باہر چلو یار, یہاں جاننے والے ہیں, فلاں ملک چلتے ہیں, فلاں شہر چلتے ہیں, دوستوں میں جاتے ہیں, سمجھتے کوئی نہیں دیکھ رہا. جس زمین پر سجدہ کرو وہ زمین کا ٹکڑا یاد رکھتا ہے. تو جب اسی زمین پر گناہ کیے, شراب پی, بدکاری کی, حرام کام کیے, قیامت کے دن اگر اس نے گواہی دی تو ہم کہاں جائیں گے؟ اللہ مجھے اور آپ کو اپنا صحیح خوف نصیب فرمائے, گناہوں سے بچ کر زندگی گزارنا نصیب فرمائے. جواب درست دے دیا جناب. آپ ہمارے ساتھ کالز پہ شامل ہو سکتے ہیں. ہم کوشش کریں گے ہر سیگمنٹ کے بعد کال شامل کریں. نمبر اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں, ہمیں کال کیجئے. آئیے کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. میرا نام محمد حذیفہ ہے, میں کراچی سے عرض کر رہا ہوں. میری عجیب ابھی بتاری سے گزارش ہے کہ وہ بچوں کا بھی ذہنی آزمائش کریں, اور کیا اس سال بھی ذہنی آزمائش میں غلام رسول آئیں گے؟ بچوں کا ذہنی آزمائش تو اب بچوں کو ہی کرنا چاہیے, کیونکہ اب ماشاءاللہ بچے ہمارے ہوسٹ بھی بن رہے ہیں. بچوں کا کڈز مدنی چینل بھی آ گیا, تو ان کے ویسے بھی اس طرح کے کچھ پروگرامز ہوتے ہیں. اور رمضان اسپیشل میں تو غلام رسول کی ترکیب نہیں بنے گی, کیونکہ وہ اسپیشلی بنانا پڑتا ہے اور بہت اس میں محنت ہوتی ہے. انشاءاللہ سیزن 12 میں غلام رسول کو بلائیں گے انشاءاللہ. سلسلہ جس میں سوال و جواب وغیرہ ہوتے ہیں. جی اگلی کال دیجیے گا. میرا نام محمد مزمل اتاری ہے, میں زمزم نگر حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. عبداللہ بتاری, مجھے آپ کا سلسلہ ذہن ازواج رمضان اسپیشل بہت اچھا لگتا ہے. مجھے آپ سے یہ گزارش تھی کہ آپ اپنے سلسلے میں نگران شورا کو بھی بلائیں. ماشاءاللہ, بہت شکریہ. امید ہے کہ نگران شورا ہمیں سنیں گے تو ضرور کرم فرمائیں گے. ایک اور کال دیتے ہیں. میرا نام محمد افسان رضا تاری ہے, میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. مجھے آپ کا پروگرام ذہنی ازواج اسپیشل بہت اچھا لگ رہا ہے. عبداللہ بتاری, میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ نے سب سے پہلا روزہ کب رکھا؟ میں نے پہلا روزہ کب رکھا, یہ سوال تھا. اچھا, مجھے پہلے بھی یہ سوال آیا تھا. اب امی ہیں نہیں دنیا میں, ورنہ انہیں یاد ہوتا. اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے. مجھے یاد نہیں ہے, لیکن جو ایک آدھی پکچر شاید ایسی دیکھی تھی جس میں وہ تصویر, وہ ہار پہناتے تھے نا ہمارے یہاں بڑے بڑے پیسوں والے پرانے تو مجھے خیال 5-6 سال کی عمر میں رکھا ہوگا روزہ. ایگزیکٹلی مجھے یاد نہیں ہے. بہت شکریہ. چلیں اب انشاءاللہ کچھ کالز اور لیں گے. کیپ کالنگ, انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد کالز لیتے ہیں. چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے عشق کے بول. جی بڑے پیارے اشعار سننے کو ملیں گے. نعت خواں اسلام بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں, وہ بھی طرز میں سنائیں گے. فاروق بھائی آپ سنائیں گے. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. جواب درست دے دیا ہے. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا, نہیں سنتا حسین بھائی سے سوال ہے. تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا, جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. جواب درست دے دیا ہے. تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر
मोहम्मद रजा, मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब। यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा, यानी महबूबो मुहिब में नहीं मेरा तेरा। चौथे इस्लामी भाई, तू जो चाहे तो अभी मैल मेरे दिल के धुलें, کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی میلاتے. सिराज भाई ने भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है कि खुदा दिल नहीं करता कभी मैला तेरा। जवाब दुरुस्त दे दिया माशाल्लाह। फारूक भाई, तेरे कदमों में जो हैं गैर का मुंह क्या देखे, कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवा तेरा। क्या बात है जनाब, सबको याद है, कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवा तेरा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तेरे कदमों में जो है क्या मेरे इस्यां की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफी है इशारा तेरा, मुझसे 100 लाख को काफी है इशारा तेरा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अच्छा जनाब, फरियाद उम्मती जो करे हाले जार में, मुमकिन नहीं कि खैरे बशर को खबर ना हो, मुमकिन नहीं कि खैरे बशर को खबर ना हो। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। ऐसा घुमा दे उनकी विला में खुदा हमें, ایسا گما دے ان کی ولا میں خدا ہمیں، ڈھونڈا کریں پر اپنی خبر کو. کیا بات ہے، کیا کمال کی شاعری کرتے ہیں اعلیٰ حضرت بھی. ایسا گما دے اپنی ولا میں خدا ہمیں، ڈھونڈا کریں پر اپنی خبر کو خبر نہ ہو. جواب درست دے دیا ہے. ایسا گما دے جناب آئیے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. چلیں جناب، سب کے 10 نمبر ہیں، اب تک کسی نے کوئی غلطی نہیں کی ہے. ایک بار پھر کچھ کال شامل کریں گے اور پھر تیسرے سیگمنٹ کی طرف چلیں گے. جی جناب. میرا نام سکینہ تاریہ ہے، میں بابا میں کراچی سے عرض کر رہی ہوں. مجھے آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش رمضان اسپیشل بہت اچھا لگتا ہے. عبدالحبیب بھائی، میں آپ کو ایک مشورہ دینا چاہوں گی. آپ سلسلے کے شروع میں اسکرین پر ایک ورڈ دکھائیں جو ناظرین کو مکمل کرنا ہو، اور پھر آپ اس سلسلے کے آخر میں قرآن درسی کریں. جزاک اللہ خیر. چلے، بڑا اچھا مشورہ ہے یہ. سوال کی جگہ ورڈ بھی پورا کیا جا سکتا ہے، لیکن ورڈ کا ایک لفظ بتا کر کیسے ناظرین پورا کریں گے؟ آپشن چلے غور کرتے ہیں. گڈ کال، جزاک اللہ. ایک اور کال دیجیے. نام سکینہ تاریہ ہے. پیارے عبدالحبیب انکل، ہمیں آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے، مگر ہم چھوٹے بچے رات دیر تک جاگ نہیں سکتے. آپ دن میں بھی ریپیٹ ٹیلی کاسٹ دکھا دیجیے. ہاں یہ بات تو ٹھیک ہے. اب اصل میں مسئلہ یہ کہ ماشاءاللہ مدنی چینل اتنا لمبا لائیو جا رہا ہے، شاید میرا خیال ہے 17 گھنٹے کے قریب لائیو ٹرانسمیشن ہے، تو سارے ہی سلسلوں کو ریپیٹ کرنا ان کے لیے پاسبل نہیں ہوتا ہوگا. بہرحال آپ کی کال ہماری مجلس نے سن لی ہے، پاسبلٹی ہوئی تو ٹھیک ہے، ورنہ یہ سلسلہ سوشل میڈیا پہ ہوتا ہے. ابو سے کہیے گا انشاءاللہ وہ آپ کو انٹرنیٹ پر دکھا دیا کریں گے. چلیں، بہت شکریہ. کالز اور بھی لیں گے انشاءاللہ. اب چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے سمجھائیے مگر اشاروں سے. یہ بزر راؤنڈ ہوگا، آپ چاروں کے پاس موقع ہوگا. آپ میں سے کوئی بھی اشارہ پہچان سکتا ہے، لیکن پہلے فاروق بھائی آپ بیل بجائیں گے، ٹھیک ہے؟ اور آپ کو اشارہ آتا ہو تو بتائیں گے، نہیں آتا اور بیل بجائیں گے تو 2 نمبر آپ کے مائنس ہو جائیں گے. جی آپ بیل بجائیں گے. اچھا اب آپ بھی ٹرائی کریے. اچھا یہ 5 سیکنڈ کا بریک ہوتا ہے، 1 منٹ انشاءاللہ. تو دوبارہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ میں اشارہ کروں گا اور اشارہ کرنے کے بعد جب آپ بیل بجائیں گے تو آپ کو 2 نمبر مل جائیں گے. اب بجائیے، ٹھیک ہے؟ تو نام ہے اس سیگمنٹ کا، ہم نے اشاروں سے سمجھانا ہے. کچھ ورڈز آپ کو دیے گئے، انہی ورڈ میں سے کوئی نہ کوئی یہ ورڈ ہوگا. آپ بھی بیل چیک کر لیں، ٹھیک ہے؟ جس کی بیل پہلے بجے گی وہی بلنک ہوگا. ہو سکتا ہے آپ چاروں بجائیں، لیکن جو فاسٹ بجائے گا، جلدی بجائے گا، اسی کی بلنک ہوگی. جناب اب میں اشارہ کرنے جا رہا ہوں. اللہ، صرف اس پہ بیل، کس کی بیل بجی ہے؟ جی مجلس بتائے کہ چاروں میں سے
कौन? फारूक भाई जी, फारूक। खामोश शहजादा। अल्लाह अकबर, खामोश शहजादा। अभी तो मैंने उंगली का इशारा किया था, जवाब इन्होंने बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जनाब। 2 नंबर हासिल कर लिए हमारे फारूक भाई ने। ठीक है, अब अगला इशारा है जी, बेल बजाइए हमारे हुसैन भाई ने। वुजू का तरीका। बिल्कुल ठीक है, सिर्फ वुजू का, अभी तो मुंह धोने का इशारा किया था। 2 नंबर हुसैन भाई ने भी हासिल कर लिए हैं माशाल्लाह। अब तीसरे इशारे की तरफ चलेंगे। ठीक है, चलें। अब बेल किसने बजाई है? सिराज भाई ने जी। सोते वक्त की दुआ। सबने लगता है एक एक इशारा बांट लिया है। सिराज भाई भी सोते वक्त की दुआ, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अच्छा, अब इशारा थोड़ा सा मेरे लिए, मेरे हिसाब से तो नया है, लेकिन देखते हैं कि ये पहुंच पाते हैं कि नहीं। अल्लाह अकबर। जनाब आप किसने बजाई है जी? सिराज भाई। एहराम। एहराम जनाब, एहराम जो है ये इशारा था। 4 मैंने इशारे किए, सिराज भाई ने 2 बार सही जवाब दे दिया। अहमद रजा इस बार बेल बजाते रह गए, लेकिन शायद थोड़ा सा देर हो गई। लेकिन कमाल यह है कि बहुत जल्दी पहुंचे इस्लामी भाई। शायद मेरे इशारे अच्छे थे, मुझे भी कुछ नंबर दे दें। बहरहाल चलते हैं एक बार फिर, हम देखेंगे हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है जी। 12 नंबर पर हैं फारूक भाई, 12 नंबर पर हैं हुसैन भाई, और 14 नंबर पर हैं सिराज भाई, 10 नंबर पर हैं अहमद रजा। चारों के नंबर थोड़ा ऊपर नीचे हैं, लेकिन अभी सेगमेंट बहुत कुछ बाकी है। चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है मुकम्मल कीजिए। अच्छा जनाब, हमने चूंकि नियत की हुई थी कि हर सेगमेंट के बाद कॉल लेनी है, और हमें मुझे बार बार कान में कहा जा रहा है कि आपने कॉल्स लेनी है, तो ठीक जनाब, लब्बैक, कॉल लेते हैं। अब्दुल हबीब साहब, क्या रमजान बाद भी दिलों की राहत आएगा, और क्या आप रमजान बाद भी दिलों की राहत में होंगे? देखिए, हमें तो मदनी मरकज़ का हुक्म मिलता है, शाबान में हुक्म मिला तो दिलों की राहत सिलसिले में आ गए थे। उसके बाद ज़हनी आजमाइश का हुक्म मिला, अभी ईद ट्रांसमिशन की तैयारियां हो रही है, उसमें बहुत खूबसूरत हम आपके लिए प्रोग्राम लाएंगे। उसके बाद देखते हैं क्या होता है, आगे आगे देखिए होता है क्या। एक और कॉल दे दें। मैं रशीद तारी शेखपुरा से अर्ज कर रहा हूँ। माशाअल्लाह अज़्ज़वजल प्रोग्राम ज़हनी आजमाइश अपनी बहारें लुटा रहा। अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम के जरिए बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। माशाअल्लाह, जिस तरह आप फरमाते हैं कि रमजान मुबारक में फजान रमजान किताब जरूरी है, मैं कहता हूँ कि हर घर की जरूरत इस तरह इल्म दीन सीखने के लिए मदनी चैनल भी हर घर की जरूरत है। अल्लाह ताला मदनी चैनल को मजीद तरक्कियां अता फरमाए। आमीन। बिल्कुल ऐसा ही है कि मदनी चैनल के जरिए बहुत कुछ घर बैठे सीखने को मिलता है। इन चारों से भी हम जब जितने भी कॉन्टेस्टेंट आते हैं, जब उनसे पूछते हैं तो वो बताते हैं कि इस सिलसिले की तैयारी के लिए हमारे घर में क्या माहौल बना, क्या कुछ पढ़ने को मिला, क्या फीलिंग्स है। फारूक भाई, क्या आपकी घर? माशाल्लाह बहुत 2-3 दिन से घर वाले सब साथ हैं, बेटियां मेरी बहुत साथ दे रही सब मिलकर, और आपने पढ़ा, आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिला है। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलिए जनाब, अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं, मुकम्मल कीजिए। अच्छा, अब मुकम्मल कीजिए सेगमेंट में क्या होगा? मुकम्मल कीजिए सेगमेंट में आपको चारों को बारी बारी एक वर्ड दिखाया जाएगा, और आपके पास 4 होंगे इशारे, 4 गलतियों की गुंजाइश होगी, और आपने वो वर्ड पहुंचना है। अब उस वर्ड के अंदर आपको कोई इशारा नहीं दिया होगा, आपने अपने इशारे के जरिए पहुंचना है। दिखाइए फारूक भाई को कौन से वर्ड पर पहुंचना है। नाजरीन आप भी गौर करें, हमारे फारूक भाई भी गौर करें जी। वाओ। वाओ, बताइए क्या इसमें वाओ आता है? जल्दी मत कीजिएगा, 4 गलतियों तक भी आपने सही जवाब दे दिया तो 2 नंबर मिलेंगे। जब तक कंफर्म ना हो आपने जवाब नहीं देना है जी। बताइए, वाओ आता है नहीं आता? आता है जनाब। वाओ आता है, और सेकंड लास्ट वर्ड में आता है जीम। जीम, बताइए क्या जीम आता है? कमाल है जनाब, जीम भी आ गया। अलिफ, क्या अलिफ आता है? अलिफ नहीं आता। जल्दी करें, आप अगर कोई इशारा नहीं देंगे तो ये आपकी गलती मान ली जाएगी। अल्लाह, वक्त गुजर गया, आपका एक गलती और हो गई। 25 सेकंड के अंदर ही आपने कोई वर्ड बोलना, कुछ तो कह देना, वो चेक हो जाएगा।
चलें, अब दोबारा सेकंड चलेंगे। या बताइए क्या या आता है? जी, दो या आ गए जनाब। अब तो आपको पहुंच जाना चाहिए। दस सेकंड है। लाम बताइए क्या लाम आता है? मेरे हिसाब से तो इसमें लाम नहीं आता। 3 गलतियां हो गई हैं। जो वर्ड्स आपको दिए गए थे उन्हीं में से एक वर्ड है ये। जीम के बाद 2 या हैं, एक वाव है और आखिरी गलती है आपके पास। सिर्फ 7 सेकंड रह गए हैं, कुछ कहिए, जल्दी कोई वर्ड कह दें। अल्लाह, नहीं जनाब, गलती हो गई है। ये मेरी मालूमात के मुताबिक लफ्ज जन्नती जेवर था। जीम भी आ गया था और 2 या भी आ गए थे। जनाब कोई बात नहीं, गलती हो गई है। इतना आसान नहीं होता, खास तौर पे उन लोगों के लिए जो कारोबारी लोग हों और उनको इस तरह की पजल में डाल दिया जाए, मुश्किल में डाल दिया जाए। मगर जनाब इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। जन्नती जेवर एक शानदार किताब है, मकतबतुल मदीना से ज़रूर हासिल करें। बताइए हुसैन भाई को अब कौन सा वर्ड है जो मुकम्मल करना है? जे। क्या जे जाल होगा ना जी? ओहो, 2 आ गए भाई। बा करीब पहुंच गए भाई। मीम जबरदस्त। मीम भी 2 आ गए। आबे ज़मज़म। आबे ज़मज़म अल्लाह जाकर पीना नसीब फरमाए। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जनाब, माशाअल्लाह। अहमद रजा भाई को कौन सा वर्ड मुकम्मल करना है? अहमद रजा भाई अब वर्ड मुकम्मल करेंगे। जी अहमद रजा, बहुत मुख्तसर सा वर्ड है ये, तो आपके लिए शायद आसान भी हो गया क्योंकि वर्ड जो दिए गए होंगे। जी मीम। बताइए जनाब, मीम कहां आता है या नहीं आता? मीम आता है या नहीं आता? बताइए जनाब। चलें जनाब, जरा दुरूद पाक पढ़ेंगे। सिस्टम के हवाले से कभी कभी ऐसा हो जाता है, लेकिन दुरूद पाक मिलकर पढ़ लेते हैं। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी मीम आ गया जनाब। हतीम। अरे भाई आगे कोई चांस ही नहीं ले रहे, ये होता है बंदा। अहमद रजा कह रहे हैं हतीम, या तो 2 नंबर ले जाएंगे या गलती हो गई है। बताइए जनाब। हतीम जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, आखिरी इस्लामी भाई सिराज भाई, बताइए जनाब क्या वर्ड है जो पूरा करना है? अलिफ। अलिफ, क्या अलिफ आता है इसमें? 2 अलिफ आते हैं। या बताइए क्या या आता है इसमें? जी बिल्कुल आता है। ता, क्या इसमें ता आता है? ता नहीं आता। अब करीब हैं वैसे, थोड़ा सा गौर करें। 3 वर्ड आपको मिल गए हैं। मीम। मीम, क्या इसमें मीम आता है? बिल्कुल आता है जनाब।
اب تو میرا خیال ہے ناظرین آپ بھی پہنچ گئے ہوں گے کہ یہ کیا ہے. 5 سیکنڈ میں کوئی ورڈ کہہ دیں ورنہ غلطی کاؤنٹ ہو جائے گی. تا پہلے بھی شاید کہہ چکے تھے لیکن یہ تا نہیں ہے. 2 غلطیاں ہو گئی. ابھی بھی 2 غلطیاں آپ کے پاس. غور کریں. لام. دیٹس گریٹ ورڈ. بتائیے کیا لام ہے؟ جی جناب لام بھی ہے. اب تو قریب پہنچ گیا. آخر میں لام ہے, شروع میں الف ہے, بیچ میں میم بھی ہے. جلدی کریں, 4 سیکنڈ رہ گئے. کوئی ورڈ کہہ دیتے پھر غلطی ہو گئی ہے. اب آخری آپ کے پاس موقع ہے 25 سیکنڈ کے اندر. آپ نے غلطی نہ کریں, کوشش کریں کہ آپ صحیح ورڈ کہہ دیں تو پھر 25 سیکنڈ مل جائیں گے. پانچ سیکنڈ رہ گئے. بعض اوقات سامنے والی چیز بھی رہ جاتی ہے. یہ حضرت اسماعیل کا نام اسماعیل ہے. آپ صرف سین کہتے تو میرا خیال ہے اور جلدی پہنچ جاتے, لیکن کوئی بات نہیں, اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے. آپ سے بھی مسٹیک ہو گئی ہے. یہ حضرت اسماعیل کا نام صرف نام مبارک ہم نے لکھا تھا. آپ شاید حضرت کے ساتھ کوشش کر رہے تھے تو تھوڑا سا کامن سینس اور یوز کرتے تو اور جلدی ہو جاتا, لیکن ایسا ہو جاتا ہے بعض اوقات سامنے کی چیز ہوتی ہے اور نظر سے اوجھل ہو جاتی ہے. آئیے چلیں گے ایک اور کال لیتے ہیں اور پھر اسکور بورڈ دیکھیں گے. جی میرا نام محمد عبدالعلیم اتاری ہے. ماشاءاللہ سلسلہ ذہنی آزمائش بہت ہی پیارا ہے اور الحمدللہ جب کا یہ شروع ہوا ہے اس میں اول تا آخر شرکت کرنے کی تقریباً الحمدللہ روزانہ سعادت ملتی ہے. اس میں سننے والوں کو میں یہ عرض کروں گا کہ ماشاءاللہ اس میں روزانہ جو ہے علم دین حاصل کرنے کا موقع ملتا ہے. تو میں بھی انشاءاللہ اپنے جتنے بھی اسلامی میں نمبر ہے میرے پاس, میں انشاءاللہ ان کو واٹس ایپ پر اس کی دعوت دوں گا اور آپ سے بھی عرض کرتا ہوں کہ آپ بھی اس کی دعوت کو زیادہ سے زیادہ اسلامی بھائیوں تک پہنچائیں. بہت شکریہ, جزاک اللہ. جی اگلی کال دیجیے گا. میرا نام محمد امان اتاری ہے. عبدالحبیب صاحب, اب تک آپ نے ذہنی آزمائش میں ایک بھی بار یہ کلام نہیں پڑھا, آج تو یہ کلام سنا ہی دیں. مینو شوق مدینے جاوڑدا, میرے دل وچ حسرت ہور نہیں. بہت شکریہ. انشاءاللہ آج ہمارے ساتھ نعت خواہ اسلام بھائی ہوتے ہیں, وہ نعت پڑھتے ہیں. مجھے ظاہر سلسلہ کرنا ہوتا ہے, لیکن میں انشاءاللہ نیت کرتا ہوں کہ ایک آدھ دن میں انشاءاللہ پھر آپ کو اس کے 1-2 شعر ضرور سناؤں گا. ایک اور کال دے دیں. عبدالحبیب بھائی سے سوال عرض ہے کہ آپ کافی لوگوں سے ملتے ہیں اور ملاقاتیں وغیرہ بھی کرتے ہیں, تو آپ کچھ لوگوں کو مدنی چینل پر آڈیو سن کے یا سوشل میڈیا وغیرہ پہ کیسے پہچان جاتے ہیں؟ کون سا طریقہ ہے کہ آپ اس طریقے کے ذریعے لوگوں کو پہچان جاتے ہیں؟ کچھ ہمیں بھی ارشاد فرمائے. آپ تو یہ بھی ارشاد فرما دیتے ہیں کہ آپ سے فلاں جگہ پہ ملاقات ہوئی تھی, ایسا کیا طریقہ ہے؟ ارشاد فرما دے. جزاک اللہ خیرہ. آمین آمین. ایسا بہت دیکھیں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو یاد رہ جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ میں ہر کسی کو پہچان جاتا ہوں, بلکہ میں تو شاید بہت شرمندہ ہوتا ہوں اور لوگ شرمندہ کرنے کے عادی بھی ہیں. چلیں آپ نے کال کر ہی دی ہے تو تسی اینج نہ کیا کرو. وہ کرتے کیا ہیں, عبدالحبیب بھائی پہچانا, پہلا سوال. اچھا جناب سوچتے رہے, نہیں آپ نے مجھے نہیں پہچانا. اچھا یار غلطی ہو گئی, معاف کر دو, اب بتا دیں آپ کون ہیں. تو آپ 2017 میں آپ نے حج کیا تھا نا, تو میں نے بھی اسی سال حج کیا تھا. اب جب کبھی کبھی تو خاموش ہو جاتا ہوں, کبھی کبھی پیار میں پوچھ لیتا ہوں کہ جتنے لوگوں کے ساتھ آپ نے حج کیا ہے سب کے نام آپ کو یاد ہے؟ تو کہتا ہے نہیں. تو میں نے کہا پھر مجھے بھی امتحان میں نہ ڈالتے بھائی. تو اینج نہ کریں اور اس طرح امتحان نہ دیا کریں. ہر بندہ جو ہے ہر بندے کو یاد رکھے, بڑا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے, لیکن کچھ لوگ واقعی کسی نہ کسی وجہ سے یاد رہ جاتے ہیں. اللہ کرے کہ ہم بھی لوگوں کو یاد رہیں اور اچھے الفاظ کے ساتھ یاد رہیں, تاکہ مرنے کے بعد ان کی دعاؤں میں بھی ہم یاد رہیں. آئیے اسکور بورڈ دیکھتے ہیں. جی جی جناب 4 سیگمنٹ ہو گئے ہیں, 14 نمبر ہیں. پہلے 2 اسلامی بھائیوں کے 12 نمبر ہیں, آخری کے 2 اسلامی بھائیوں کے 3 سیگمنٹ باقی ہیں. اور اگلا سیگمنٹ ہمارا بڑا خوبصورت ہے, مگر اس کے دوران ہم مختصر سی نعت خوانی کریں گے تاکہ بورڈز لگ جائیں گے. نعت خوانی کے فوراً بعد ہم الفاظ ان سے بنوائیں گے. یہ نیا سیگمنٹ ہے, دیکھیں اس کا کیا امپیکٹ آتا ہے. آئیے چلتے ہیں نعت خواہ اسلام بھائی کی طرف, وہ ہمیں انشاءاللہ مختصر سی بڑی پیاری سی نعت شریف سنائیں گے. جی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मदीने काफ़िले जाते हैं मैं भी आऊँगा, मदीने काफ़िले जाते हैं मैं भी आऊँगा, हुजूर कितने ही आते हैं मैं भी आऊँगा, मदीने काफ़िले जाते हैं मैं भी आऊँगा, मदीने काफ़िले जाते हैं मैं भी आऊँगा। होगा एक रोज होगा जाना सरकार की गली में, एक रोज होगा जाना सरकार की गली में, होगा वही ठिकाना सरकार की गली में। एक बार तो दिखा दो रमजान में मदीना, बेशक बना लो आका मेहमान, तो गड़ी का गुलाम आते हैं जाते हैं मैं भी आऊँगा। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह वो दिन आएगा कि हम भी जल्द मदीने जाएंगे। नाजरीन, ये नया सेगमेंट है जिसमें इन चारों इस्लामी भाइयों को एक आप देख रहे होंगे 4 बोर्ड लगा दिए गए हैं, कुछ वर्ड्स हैं और वो वर्ड्स बड़े प्यारे हैं। मजहबी मकामात भी हो सकते हैं, मुबारक चीज़ें भी हो सकती हैं, मुकद्दस चीज़ें ही होंगी। तो 5 वर्ड हैं, ये मैं बता देता हूँ, और इन चारों के पास 1 ही मिनट होगा। सब अपने अपने बोर्ड्स पर आ जाएं, ये मार्कर्स लेंगे और जब मैं कहूँगा आपका वक्त शुरू होता है तो वक्त शुरू हो जाएगा।
اور آپ نے 4 ورڈز تلاش کرنے ہیں انشاءاللہ، اور اپنے ہی بورڈ پہ نظر رکھنی ہے، کوشش یہ کرنا ہے کسی اور کا بورڈ نہیں دیکھنا ہے، کسی اور کا دیکھیں گے تو آپ کا ٹائم بھی نکل جائے گا۔ 1 منٹ کا ٹائمر لگا دیجئے، وقت شروع ہوتا ہے اب۔ 1 منٹ کے اندر دیکھتے ہیں کہ یہ 5 ورڈز بنا سکتے ہیں کہ نہیں۔ بڑی اسپیڈ سے بنا رہے ہیں جناب۔ دیکھنا یہ ہے کہ 5 پورے ہو جاتے ہیں کہ نہیں۔ یاد رہے کہ آپ کا نام نہیں ہے اس میں، آپ کے بچوں کا نام نہیں ہوگا، آپ نے کوئی مقدس نام ہی تلاش کرنا ہے اس میں سے، ٹھیک ہے نا جناب؟ جناب بہت جلدی فارغ ہو گئے فاروق بھائی، تو 5 ورڈ ہیں، غور کر لیں، ابھی آپ کے پاس 30 سیکنڈ ہیں۔ ہمیں ایک کال بھی دے دیں جب تک جناب، ہم ناظرین سے بات کر لیتے ہیں، ان کو بورڈ پہ نمبر بنا دیتے ہیں۔ جی میں جنگ سے عبد الرحمان بات کر رہا ہوں۔ پیارے عبدالحبیب بھائی، میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ بچوں کے اوپر رمضان کے روزے کب سے فرض ہو جاتے ہیں؟ برائے کرم سوال کا جواب دے دیجئے، جزاک اللہ۔ دیکھیں ویسے تو شرعی سوالات دارالفتہ اہل سنت کے سلسلے میں کرنے چاہیے، مدنی مذاکرے میں کرنے چاہیے۔ جو مجھے معلومات ہے اور جو ہم نے پڑھا ہے کہ بچہ جب بالغ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد روزے فرض ہو جاتے ہیں۔ البتہ کوشش کرنی چاہیے کہ بچپن سے جس طرح ہمیں کالیں آ رہی ہیں روزے رکھنے چاہیے۔ مزید تفصیل انشاءاللہ آپ مدنی مذاکرے میں کر سکتے ہیں۔ سب فارغ ہو گئے جناب، چلتے ہیں حسین بھائی کے بورڈ کی طرف، اور مجھے مارکر دے دیجیے۔ ناظرین یہ ذرا دیکھیے گا، آپ یہاں آ جائیں، تھوڑا سا یہاں آ جائیں تاکہ فریم میں بتائیں۔ یہ منا، مکہ ماشاءاللہ، اور یہ قرآن، سبحان اللہ، قرآن بھی بنا لیا انہوں نے، قرآن کا لفظ بھی آ گیا۔ اخلاص اور عرفات، منا، عرفات، قرآن، اخلاص، مکہ، ماشاءاللہ۔ اس سیگمنٹ کے ہر نمبر صحیح پر 5 نمبر تھے، حسین بھائی نے پورے 5 نمبر حاصل کر لیے ماشاءاللہ۔ تشریف رکھیں گے جی، ہر صحیح پر 1 نمبر ماشاءاللہ۔ مکہ، اخلاص اور جناب قرآن، زبردست، اور عرفات، اور یہ منا کرنا بھول گئے یا کیا؟ ہاں منا بھی کیا ہے، تو منا، عرفات، قرآن، اخلاص اور مکہ بھی کیا جی جناب۔ انہوں نے بھی 5 نمبر پورے حاصل کر لیے ماشاءاللہ۔ منا، اخلاص، قرآن، ایک دوسرے کے بورڈ تو نہیں دیکھے نا آپ لوگوں نے؟ عرفات اور مکہ، 1 2 3 4 5 ماشاءاللہ، آپ کی بھی 5 پورے ہیں جی۔ 5 نمبر حاصل کر لیے احمد رضا نے بھی، منا، مکہ، اخلاص، قرآن اور عرفات۔ جناب انہوں نے بھی 5 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ ہم تو سمجھے کہ شاید اس میں مقابلہ آگے پیچھے ہو جائے گا، مگر زبردست تیاری تھی۔ چلیں بھائی بورڈز اٹھا لیں، اور جب تک بلکہ بورڈز لگے رہیں، ٹھیک ہے، ہم انشاءاللہ اینڈ کرتے ہیں سلسلے کو، پھر آپ اٹھا لیجئے گا۔ ایک اور کال دے دیجئے جناب۔ ماشاءاللہ، عبدالحبیب بھائی کا سلسلہ بہت ہی پیارا ہے۔ عبدالحبیب بھائی، میں آپ کا سلسلہ اتنی توجہ سے نہیں دیکھا کرتا تھا، لیکن اس رمضان میں نے آپ کا سلسلہ دیکھا ماشاءاللہ ابھی کچھ دن سے، تو باقی میں نے نیت کی کہ ماشاءاللہ واقعی بہت اچھی معلومات آپ کے سلسلے سے مل رہی ہے، اور الحمدللہ قرآن پاک کا بھی ذوق و شوق نصیب ہوا، بہت ساری باتیں یونیک معلوم ہوئی، الحمدللہ علم دین سیکھنے کا ذوق ملا۔ تو اپنے دوستوں کو بھی میں ریکمنڈ کروں گا انشاءاللہ آپ کے سلسلے کی تھے، اور باقی آپ کے جو پچھلے سیزنز ہیں وہ بھی انشاءاللہ میں یوٹیوب پہ جا کے دیکھوں گا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، بالکل آپ چاہیں تو برکت عطا فرمائیں، دعائیں بھی حساب مغفرت میں یاد رکھیے گا۔ آمین، اللہ آپ کی میری ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ پچھلے پروگرامز بھی جا کر ہمارے یوٹیوب چینل پہ جو مدنی چینل کا ہے وہاں پر بھی، یا میرے نام پہ وہاں جا کر دیکھ لیں تو انشاءاللہ معلومات آپ کو مل جائے گی۔ ایک اور کال لیتے ہیں اور پھر اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ میرا نام ام ایمن احمد علی مدنی ہے، میں گلبہار سے بات کر رہی ہوں۔ عبدالحبیب انکل، مجھے آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش رمضان اسپیشل بہت اچھا لگتا ہے۔ میں دعا کرتی ہوں اے اللہ ہمارے پیر و مرشد اور عبدالحبیب انکل اور سارے دعوت اسلامی والوں کو بخش دے، اللہم آمین۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ چلے جناب چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف، پہلے اسکور بورڈ دیکھ لیتے ہیں پھر انشاءاللہ اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جی۔ جی 19 نمبر ہیں حسین بھائی کے اور سراج بھائی کے، ساتھ بیٹھے ہیں، نمبر بھی ساتھ ہیں۔ ادھر احمد رضا بھائی اور فاروق بھائی ساتھ بیٹھے ہیں، تو ان دونوں کے نمبر بھی 17 ہیں، مگر موقع ملے گا آگے بڑھنے کا۔ اب سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے مدنی گلدستہ۔ اس سیگمنٹ میں، مدنی گلدستہ سیگمنٹ میں، ایک ویڈیو کلپ دکھایا جاتا ہے، پیکج دکھایا جاتا ہے، جس کے ذریعے آپ سے سوال کیے جائیں گے۔ بہت غور سے دیکھنا ہے ناظرین، آپ نے بھی غور سے دیکھنا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں مدنی گلدستہ۔ میرا امیر اہل سنت کی بارگاہ میں سوال یہ ہے کہ اسلام کے کتنے ارکان ہیں؟ 5 ارکان اسلام کے: اللہ اور رسول پر ایمان لانا، نماز، روزہ،
ज़कात और हज, ये 5 अरकान हैं। अच्छा, अब इनकी फिर मज़ीद तफसीलात हैं। असल में जो बुनियादी चीज़ है वो तो ईमान है। पहली बात जो शायद बुनियाद इस्लाम वाला खम्स, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर रखी गई है। तो वो पहली बात के इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। बाकी जो 4 चीज़ें मज़ीद आगे हैं वो अहम तरीन इस्लाम की बातें हैं, इसलिए इस पर इनको ज़िक्र किया गया है। तो असल चीज़ है कि अल्लाह को मानना और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना, और इसका मतलब ये है कि इन दोनों की गवाही देने का कि हर उस बात को तस्लीम करना कि जिसका अल्लाह और उसके रसूल ने हुक्म दिया है, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने जिस बात के मानने का हुक्म दिया उसको मानना, उस पर यकीन रखना, उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस चीज़ के बारे में इरशाद फरमाया उसको सच्चा जानना, ये असल बुनियाद है। और बाकी चीज़ें जो हैं वो इसके ताबे यानी उसके नीचे आती हैं। अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में अर्ज़ है, क्या इंसानों के अलावा मखलूक भी सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात मानती है? और सिलतो इलल खल्क़ काफ़ा, मैं तमाम मखलूक़ात की तरफ भेजा गया हूँ, ये सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि एक इंसान है जिनमें सरकश, जैसे गैर मुस्लिम सरकश इंसान और सरकश जिन्नात, इनके अलावा सारी मखलूक सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जानती है, मानती है। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। माशाल्लाह माशाल्लाह। चले जनाब, बहुत प्यारा मदनी गुलदस्ता था, बुनियाद इस्लाम, और बहुत अहम बातें हमने सुनी। सवाल करेंगे फारूक भाई से, पहला मदनी गुलदस्ता जो था उसका मौजू क्या था? अरकान इस्लाम कितने हैं? अरकान इस्लाम कितने हैं? जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब, माशाल्लाह। हुसैन भाई आप बताएं, उर्सिलतु इलल खल्क़ि काफ़ा, ये हदीस पाक है, इसका तर्जुमा क्या है? मैं तमाम मखलूक की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। मैं तमाम मखलूकात की तरफ भेजा गया हूँ। जवाब आपका दुरुस्त मान लेते हैं जनाब। सवाल करेंगे अहमद रजा से, अरकान इस्लाम कौन से हैं? अरकान इस्लाम 5 हैं। अल्लाह की इबादत करना, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अरकान इस्लाम तो बयान हो गए, सिराज में आप ये बताएं अरकान इस्लाम की बेस क्या है? अल्लाह और उसके रसूल को मानना। जी, बेसिक जो है अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाना, ये बेस है। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात कोई कर रहा और ईमान ही ना लाए अल्लाह और उसके रसूल पर, नबी पाक को आखिरी नबी भी मानना है। जनाब जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अब माशाल्लाह मदनी गुलदस्ता भी बड़े गौर से देखा इन्होंने। आखिरी सेगमेंट ही फैसला करेगा कौन आगे जाता है। स्कोर बोर्ड से पहले क्या एक और कॉल ना ले लें? चले एक और कॉल लेते हैं। जी, मेरा नाम हुज़ैफा है, मैं बहरीन से बात कर रहा हूँ। अब्दुल हबीब अंकल, हम सबको आपका सिलसिला ज़हनी आज़माइश बहुत अच्छा लगता है, प्लीज़ आप बहरीन भी कभी तशरीफ़ लाएं। जी, बहरीन में कई बार आ चुका हूँ। अब इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो बहरीन के इस्लाम पे बुलाते भी रहते हैं, क्योंकि बहरीन आना इतना मुश्किल इसलिए नहीं है कि वो मदीने पाक के करीब है, तो हरमैन तय्यबैन जब जाना हो तो रास्ते से होके जाया जा सकता है। बहरहाल बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, आपने बहरीन से हमें कॉल किया। आइए नाज़रीन आखिरी सेगमेंट की तरफ चलते हैं। पहले स्कोर बोर्ड देख लेते हैं जनाब। 21 नंबर हैं पहले 2 इस्लामी भाइयों के, और 19 नंबर हैं फारूक भाई और अहमद रजा के। देखना यह है कि कौन आगे जाता है, क्योंकि 8 नंबर का ये सेगमेंट है। सबके पास यकसा मौका होगा इस मुकाबले में आगे बढ़ने का, क्योंकि इसका नाम है दुरुस्त कीजिए। चारों इस्लामी भाइयों के पास यकसा मौका है। जो बजर बजाएगा उसे जवाब देना होगा, मगर याद रहे गलत आपने बेल बजा दी तो 2 नंबर माइनस भी हो जाएंगे। वर्ड दिखाइए वो कौन सा है जो दुरुस्त करना है। बेल बजाइए। अहमद रजा ने अहमद यार खान। अहमद यार खान, क्या ये जवाब दुरुस्त है? ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया जनाब। अहमद रजा ने 2 नंबर हासिल किए हैं, और नंबर की ने जरूरत भी बहुत थी। आइए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अब बेल बजाइए हुसैन भाई ने। ज़ैनब बिन्त जहश। क्या ये हजरत ज़ैनब बिन्त जहश का नाम था? बिल्कुल सही जवाब दे दिया है जनाब। 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। चले जनाब तीसरा सवाल दिखाइए। अब बेल बजाई है सिराज भाई ने।
22 सेकंड है, गौर वो हम में से नहीं, वो हम में से नहीं। क्या ये उस किताब का नाम है? अमेजिंग बुक है ये, मकतबतुल मदीना की। नहीं पढ़ी तो जरूर पढ़े, हदीसों पर मुश्तमिल है। मगर क्या जवाब सिराज भाई का ठीक है? वो हम में से नहीं, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है नाज़रीन। और मेरा ख्याल ये है कि सिराज भाई और हुसैन भाई के नंबर बराबर हैं, तो अब आखिरी सवाल पर इन्हीं दोनों के दरमियान फैसला होना चाहिए। बल्कि हाँ, ये भी तो हो सकता है कि अहमद रजा के नंबर कितने हैं? नंबर दिखाइए मुझे जरा मुझे नंबर दिखाइए ताकि हम फैसला कर लें। क्या, क्योंकि मुकाबले का भी तो हमें डिसीजन लेना है ना। चलें तो ठीक है, इस सवाल के जवाब में चारों के पास ऑप्शन है, और अगर मुकाबला टाई हो गया तो फिर हम एक और सवाल उन्हीं दो के साथ कर लेंगे जिनके नंबर्स टाई होंगे। ठीक है, चलिए जरा आप दिखाइए वो वर्ड क्या जनाब। सिराज भाई ने बेल। जी सिराज भाई, बुराइयों की माँ। बुराइयों की माँ, याद रहे ये भी एक। जनाब जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। और सुभान अल्लाह, सिराज भाई ऐसी तैयारी कैसी कर ली आपने जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह, जो है वो मेरे फैमिली मेंबर्स ने मेरी काफ़ी हेल्प की। अच्छा। और इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस। ग्रेट है, कैसा फील हो रहा है आपको? बहुत अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुशी हो रही है, और एक अपॉर्चुनिटी भी थी यहाँ आने का। एक जो है वो शौक भी था, और ये अल्लाह ताला ने जो ये ऑनर दिया हमें। फैजान मदीना भी पहली बार आए आप? जी। अल्लाह अकबर। अब ये आप सबका पहली और बार और आखिरी बार नहीं होना चाहिए, आप तो आते रहते हैं, लेकिन सबने बार बार आना है। ये आपका मदनी मरकज है, और इंशाल्लाह मदनी चैनल पर भी आप तशरीफ लाएं तो सब नियत भी कर लें कि मजीद इल्म दीन भी सीखेंगे इंशाल्लाह। हुसैन भाई, आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, और जब याद करने की नीयत से कोई चीज़ पढ़ी जाती है तो वो और ज़्यादा उसको उसका असर होता है। और माशाल्लाह। चलिए जनाब, उम्मीद है नाज़रीन आपको सिलसिला पसंद आया होगा। सिराज भाई ने आखिरी बेल बजाकर मेरे हिसाब से तो मुकाबला जीत लिया है, मगर स्कोर बोर्ड बताएगा असल सिचुएशन क्या है। जी जी जनाब, सिराज भाई ने 25 नंबर हासिल कर लिए हैं, हुसैन भाई 23 नंबर पर हैं, 21 नंबर पर रहे अहमद रजा, और फारूक भाई रहे 19 नंबर पर। आप चारों की आमद का बहुत शुक्रिया। अल्लाह करीम आपको सलामत रखे। नाज़रीन, एक सवाल आपसे शुरू में किया गया था सिलसिले के शुरू में, वो सवाल ये था कि बाहर शरीयत किस बुजुर्ग ने तहरीर फरमाई है? जवाब है मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। और अब मैं उनके जो मेरे पास नाम आए हैं मैं वो पढ़ देता हूँ, 12 नाम, फिर उसमें से कुरानदाजी हो जाएगी। गुलाम ज़ियाउद्दीन अत्तारी पाक पतन शरीफ, मोहम्मद अबू बकर बिन माजिद अली सिकंदर हयात लाहौर, सलाम अहमद अत्तारी सरगोदा, मोहम्मद अकरम तबस्सुम कादरी गुद्दू बैराज, मोहसिन अली अत्तारी अरब शरीफ, कनीज़े अत्तार कुनरी सिंध, राव मोहम्मद ज़ियाउर रहमान नक्शबंदी, मोहम्मद शरीफ सियालवी पन्नू आकिल, हुज़ैफ़ा मुल्तान, बिनते गुलाम मोहम्मद कश्मीर, मोहम्मद शाज़ेब अत्तारी इस्लामाबाद, ज़ुहैब हुसैन जहलम। और अब हम देखते हैं कि इन 12 में से किन को कुरानदाजी के जरिए तोहफा मिलता है, और ये है मोहम्मद अबू बकर बिन माजिद अली लाहौर। आप जल्दी से अपना एड्रेस भेज दें, इंशाल्लाह आप तक तोहफा पहुंचाया जाएगा। अब आपसे सवाल किया जाएगा जो आपने कल सिलसिला शुरू होने से पहले जवाब देना है, और सवाल यह है कि हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, माशाअल्लाह शेर खुदा मौला अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम का नाम हैदर किसने रखा? इसका जवाब आपने देना है। ये आपको किताब फैजान नमाज से इंशाल्लाह जवाब मिल जाएगा। कल सिलसिला शुरू होने से पहले आपने इसका जवाब देना है। नाजरीन, वक्त हुआ है एक बहुत ही खूबसूरत सेगमेंट देखने का, और जैसे ही सेगमेंट से आप वापस आएंगे हमारे इसी मंच पर जलवा फरमा होंगे मुफ्ती शफीक साहब, उनकी प्यारी बातें, आपकी कॉल्स, शरई मसाइल इख्तिताम सहर तक जारी रहेंगे। आप उनके सिलसिले में भी ज़रूर शामिल रहें। आइए चलते हैं, बात है कुछ खास। प्रोग्राम है ज़हनी आज़माइश रमज़ान स्पेशल, और सेगमेंट है बात है कुछ खास। और आज हम बात करेंगे एक ऐसी अहम तरीन इजाद की जिसने दुनिया को बदल कर रख दिया, इंटरनेट। 1983 में बाकायदा इंटरनेट का आगाज हुआ, और 1990 में दुनिया ऑनलाइन हो गई। इंटरनेट है क्या? आसान अंदाज से समझिए, दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज, सरकारी और प्राइवेट इदारे, तालीमी इदारे और दीगर ऑर्गेनाइजेशंस, और सारे इंसान जो कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं, इनका आपस में राबता। पाकिस्तान में इंटरनेट 6 से ज्यादा बड़ी बड़ी तारों के जरिए आता है जो समुद्र के नीचे बिछाई गई हैं, और ये ऑप्टिकल फाइबर है, यानी शीशे की बनी हुई है, जिससे डाटा बड़ी स्पीड से आता है। और देखिए इंटरनेट का कितना बड़ा फायदा है। आज दुनिया में कहीं भी कोई इजाद होती है, कोई किताब लिखी जाती है, कोई रिसर्च, कोई तहकीक होती है, इंटरनेट के जरिए पलक झपकने में पूरी दुनिया में फैल जाती है। और फिर
आसान और सस्ता राब्ता, जैसे व्हाट्सएप कॉल, ऑडियो भी और वीडियो भी हो सकती है। ईमेल के जरिए बाएतमाद कारोबारी राब्ता अब आसानी से मुमकिन है। इंटरनेट का एक बड़ा फायदा वो GPS ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम है, यानी आपको किसी जगह के एड्रेस का बड़ी आसानी से पता चल जाएगा। आपने कहां जाना है आपको आपका मोबाइल गाइड करेगा, बल्कि करीबी स्टोर, पेट्रोल पंप, ATM, बैंक, रेस्टोरेंट वगैरह का भी GPS के जरिए पता चल सकता है। याद रहे, इस वक्त दुनिया में 53% इंटरनेट वो मोबाइल पर इस्तेमाल किया जाता है, और फिर बिजली, गैस और पानी वगैरह के बिल एक क्लिक के जरिए इंटरनेट की मदद से बड़ी आसानी के साथ पे किए जा सकते हैं। हत्ता कि ब्लड टेस्ट, जो खून का टेस्ट आप करवाते हैं, आपको रिपोर्ट्स लेने के लिए जाना नहीं पड़ता, बल्कि आपको ऑनलाइन मिल जाती हैं। गलत खबरें भी हैं, लेकिन याद रखिए, हर कंपनी, हर ऑर्गेनाइजेशन की एक ऑफिशियल वेबसाइट होती है जहां से आपको इसके बारे में सही इत्तलाआत मिल सकती हैं। जैसे कुरान और सुन्नत की आलमगीर मदनी तहरीक दावत इस्लामी की ऑफिशियल वेबसाइट है www.dawatislami.net। इसी तरीके से 10 फेसबुक पेजेस हैं। अगर आप दावत इस्लामी की सारी डिजिटल सर्विसेज को देखना चाहते हैं, प्ले स्टोर पे जाइए और एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए दावत इस्लामी डिजिटल सर्विसेज, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इसी तरह इंटरनेट का एक बड़ा फायदा वो ऑनलाइन सदकात और ज़कात जमा करवाने का भी है। आप दावत इस्लामी के मदनी कामों में हिस्सा डालिए। दावत इस्लामी को किस तरह से डोनेशन दी जा सकती है, आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, मेन इंटरफेस के ऊपर बड़ी बेहतरीन रहनुमाई मौजूद है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। इल्म का